अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। ये हमारे लिविंग एरिया से ड्राइंग रूम की तरफ एंट्रेंस है और आज मैं आपको अपने ड्राइंग रूम का टूर देने जा रही हूँ। तो ये हमारा सिंपल सा और बहुत अच्छा नफासत से सेट हुआ हुआ ड्राइंग रूम है। सिंपल सा पुराने स्टाइल का फर्नीचर है, लेकिन मैं इसको बहुत नीट क्लीन रखने की कोशिश करती हूँ और यहाँ पर थोड़े से डेकोरेशन पीस के साथ मैंने इसको सेट रखा हुआ है। और नमाज़ भी हम लोग यहीं पे, ज़्यादातर मैं और मेरा बेटा हम लोग यहीं पे नमाज़ पढ़ते हैं। तो ये यहाँ से सोफ़ा मैंने थोड़ा सा ये वाला आगे करके रखा हुआ है ताकि सिटिंग एरिया हमारा अच्छा सा सेट रहे। और मेहमान आते हैं, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है ये हमारा ड्राइंग रूम। तो मैं यही कहती हूँ कि हमारा तो सिंपल सा है और कोई इतने ख़ास आला किस्म का फ़र्नीचर भी नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सबको बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर ये बस कॉर्नर टेबल वगैरह मैंने थोड़े से सामान के साथ सजाए हुए हैं। और यहाँ पर ये जो खाने काबा का फ़्रेम है, इससे इतनी अच्छी फीलिंग आती है। ये मैंने लगाया भी काबा के रुख पर है और यहाँ पर फिर जब नमाज़ पढ़ती हूँ तो बिल्कुल ऐसी फ़ीलिंग आती है जैसे मैं खाने काबा में ही नमाज़ अदा कर रही हूँ। तो बस अल्लाह पाक हर मुसलमान मर्द और औरत के लिए आसानियाँ अता फ़रमाए कि सब हज और उम्रे कर सकें, अल्लाह पाक की वहाँ जाकर इबादत कर सकें। और ये हमारे जो पर्दे हैं, ये फिर इनसे लॉन का व्यू बहुत अच्छा नज़र आता है। तो विंडो भी अच्छी बड़ी है, तो उससे मतलब कोई तंगी वगैरह का एहसास नहीं होता, खुला खुला अच्छी अच्छी फीलिंग आती है। तो बस बहुत सिंपल सा मैंने इसको सेट किया हुआ है, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह सिटिंग एरिया भी बहुत अच्छा है। मेहमान आते हैं तो हमें किसी किस्म की मसला नहीं होता। तो मैं यहाँ पर ज़्यादातर जो मेरे फैमिली के मेहमान आते हैं, मतलब अगर मर्द भी हों तो वो यहाँ पर हम लोग बिठा लेते हैं, वरना मर्दों के लिए एक अलग से गेस्ट रूम भी है, उसका विज़िट भी आप लोगों को इंशाल्लाह ताला आगे वीडियो में करवाऊँगी। तो ये हमारा ड्राइंग रूम का वो एरिया है जो जिधर पे हम लोग लेडीज़ वगैरह भी सब आके फैमिली वगैरह बैठती हैं। और ये है मेन एंट्रेंस का डोर। यहाँ से ये सामने हमारा गेट है और वहाँ से मेहमान आए तो हम यहाँ से मेहमानों को अंदर लाते हैं। और ये हमारा लॉन, इस पर आजकल पतझड़ का राज है और बस अच्छी फीलिंग नहीं आती क्योंकि सारे पौधों के पत्ते झड़ रहे हैं। और बस मैं इधर सफाई करके जाती हूँ, उधर फिर दोबारा से सारा गंदा हो जाता है। तो ये अभी जब बाहर आएगी फिर इंशाल्लाह ताला बहुत खूबसूरत हो जाएगा। और बस ये हमारा सिंपल सा आप लोग ड्राइंग रूम देख लें। और ये शाम में मेरी तबीयत ख़राब थी, मैंने कहा मतलब दोपहर में मैंने चावल बनाए थे, तो शाम में मैंने बेटे को कहा कि कुछ क्या बनाएं, तो कहता है कि ये मैं बर्गर बनाता हूँ। तो मैंने शुक्र अदा किया, मैं जाके बिस्तर में लेट गई क्योंकि बहुत ही शदीद किस्म की सर्दी पड़ रही है, या मेरी बर्दाश्त ख़त्म हो गई है, मुझे बहुत ज़्यादा लगती है, कुछ समझ नहीं आ रहा। तो ये इसने चिकन को मैरिनेट किया, ये थाई के इसने पीस लिए थे और बस इनको सॉसेस लगा लगा के इसने ये सारा मैरिनेट करके रखा। तो मैं उठी थी, मैंने कहा जाऊं देखूं ये क्या कर रहा है ना। तो जब मैं यहाँ पे आई तो बस किचन का एक अजीब ही समा बना हुआ था, इतना ज़्यादा पूरा काउंटर यहाँ से वहाँ तक ऐसे सामान से बिखरा हुआ था ना। तो बस फिर मैंने थोड़ी सी वीडियो शूट की, थोड़ा सा एक हाथ से फिर मैंने सामान जगह पे साथ साथ रखती गई। जो मैंने इसको कहा कि जो जो इस्तेमाल कर लिया वो मुझे बता दो, मैं उठा लूँ। यहाँ पे ये नया पैकेट खोल रहा था तो मैंने इसको कहा पहले जो थोड़े थोड़े और रहते हैं पहले वो निकाल लो उनसे, तो फिर अगर ज़रूरत हो तो ये नया वाला खोल लेना, ताकि क्योंकि फिर ये थोड़े थोड़े जो पड़े होते हैं ना, इनका संभालना बहुत मुश्किल होता है। तो बस इसने यहाँ पर ये सॉस भी तैयार किया और यहाँ पर ये चिकन को इसने ये बर्गर बना रहा है, तो इसने मैदा की कोटिंग की सॉसेस लगाने के बाद और इनको फिर फ्राई कर रहा था। तो वो वहाँ पे कोटिंग में काम कर रहा था, कोटिंग का, तो मैंने इसको फिर पलट के इसकी हेल्प कर दी। और जब मैंने चिप्स की कढ़ाई देखी तो वो इसने इतनी लबालब भरी हुई थी, मैंने कहा हाय उज़ैर ये क्या किया है।
تو یہ خاص بس صرف چپس فرائی کرنے کے لیے ہم نے یہ والی کڑھائی رکھی ہوئی ہے. تو کیونکہ یہ میرے بچے تو بس مطلب کوئی ٹائم کوئی وہ نہیں ہے نا، بس جس وقت جس کا دل کرتا ہے وہ چپس بنانے کھڑا ہو جاتا ہے. تو ماشاءاللہ سے یہ ہماری جو یہ چھوٹے عزیر صاحب ہیں یہ بہت زبردست قسم کے زنگر برگر بناتے ہیں. تو یہاں پر فرائز بھی اس نے اتنے مزے کے بنائے تھے، اتنے مزے کے نا کہ بس میں کیا بتاؤں آپ لوگوں کو. تو یہاں پر میں پوری ریسیپی نہیں شیئر کر سکی دونوں چیزوں کی، کیونکہ میں تو اندر لیٹی ہوئی تھی. لیٹے لیٹے مجھے خیال آیا کہ جاؤں دیکھوں یہ کر کیا رہا ہے. اور یہاں پر یہ سوس بنا رہا ہے، اس نے چلی گارلک سوس ڈالا، اس میں مائونیز ڈالا، اس میں یہ چکن ٹکا مسالہ ہے، ساتھ بلیک پیپر، وائٹ پیپر اور سالٹ وغیرہ ڈال کے اس نے اس کی اچھی سی مکسنگ کے لیے بھی اس نے مجھے کہا. میں یہاں پر ویڈیو بنائی تو میں نے کہا تمہارا یہ چکن جل نہ جائے، تو شکر ہے بچ گیا تھا. تو بس اس کی یہاں پر تھوڑی سی ہیلپ کی، کیونکہ مجھے اتنی شام کا ٹائم تھا اور بہت شدید قسم کی سردی لگ رہی تھی. تو بس یہاں پر اس کو یہ تھوڑا سا دیکھ کے اور مزید میں کڑ گئی کہ کچن بہت زیادہ پھیلا دیا تھا نا. تو بس میں نے کہا چلو اب خیر ہے، بچے اپنا کھانا پینا کر لیں، پھر ایک دفعہ ہی آ کر میں سارا کچن سمیٹ لوں گی. تو یہاں پر یہ اس طرح سے میدے کی پانی میں اس کو ڈپ کرتا تھا، میدے کی کوٹنگ کرتا تھا، پھر پانی میں ڈپ کر کے پھر میدے کی کوٹنگ کر کے، تو اس طرح سے اس نے بڑا زبردست یہ زنگر تیار کیا تھا. اور اندر سے اتنا سافٹ، اتنا جوسی، اور میرینیشن بہت زبردست ہوئی ہوئی تھی. آدھے گھنٹے کے لیے میرینیٹ کر کے رکھا تھا، مگر بہت زبردست تیار ہوا تھا. اور یہاں پر یہ بن وغیرہ اس کے نے سارے بالکل مردانہ ہاتھ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، کیا زبردست مردانہ ہاتھوں کی تیاری ہو رہی ہے یہ کھانے کی. تو اچھا، مردانہ ہاتھ جو ہوتا ہے نا، اس میں پھیلاوا تو بہت ہوتا ہے لیکن لذت بھی بہت زبردست ہوتی ہے. یہاں ایشال اپنی ڈال لے کر آ گئی، اس نے اس کے لیے یہ نیا سوٹ تیار کیا تھا اپنی مما کے ساتھ، اس کی مما نے ہیلپ کی اور اس نے خود یہ سارا سوٹ اسٹچ کیا. تو مجھے دکھانے کے لیے لائی تھی، تو میں نے اس کی بھی ایک ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر لی. اور بس پھر میں اندر جا کے لیٹ گئی تھی، کیونکہ سردی میں نے آپ کو بتایا نا. تو اس نے پھر آواز لگائی کہ بس چپس وغیرہ سب کچھ ریڈی ہو گیا، آ جاؤ کھانے کے لیے نا. تو میں اٹھی تو یہ نکال رہا تھا چپس، تو میں نے اس کی بھی ویڈیو بنا لی آپ کے لیے. تو یہ بہت زبردست، بہت زیادہ، مطلب اس نے اتنے زیادہ ایک ہی کڑھائی میں سارے چپس ڈال دیے تھے. تو میں نے کہا یہ تو کہیں ایسے خراب سے نہ بن جائیں، لیکن وہ اتنے کرسپی، ایک ایک دانہ الگ اور بہت مزے کے بنے تھے. اس میں بھی اس نے یہی کارن فلور اور کچھ نمک مرچ وغیرہ کچھ ایڈ کر کے بڑے زبردست سے یہ بنائے تھے. اور آئل نکالنا بھی دیکھیں میں نے کہا بالکل ایسے پروفیشنل طریقے سے تم کر رہے ہو کام. اور یہ دیکھیں ہمارے زنگر برگر بہت زبردست سے تیار ہو گئے. اور پھر وہ جو ہمارا لیونگ ایریا ہے وہیں بیٹھ کر ہم سب نے یہ کھائے. ساتھ جو میرا دوسرا بیٹا ہے سیفی، اس نے چائے بنا لی. تو آپ لوگ بتائیے گا آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی، کچھ پسند آیا ہو تو پلیز لائک کا بٹن ضرور دبائیے گا، اور نئے ہیں میرے چینل پہ تو پلیز سبسکرائب کر لیں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.